मसीह के ज़िंदा जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं आज की नई सुबह के लिए, उसके बड़े फजल के लिए, उसके प्यार के लिए कि खुदा ने हम सबको जिंदों की ज़मीन पे ज़िंदा रखा। और वही हमारा खुदा है जो हमेशा हमें संभालता और हमारी हिफाजत करता है, हमारी फ़िक्रें करता है। इसलिए तो कहता है मुझे तुम्हारी फ़िक्र है, अपनी फ़िक्रें मुझे दे दो, ऐ बोझ के थके मांदो मेरे पास आ जाओ। कोई बाप ऐसा कहता है अपने बच्चों को? हमारा बाप कहता है, क्योंकि उसने हमें हक बख्शा कि हम उसे बाप कह सके। जिस तरह दुनियावी बाप को हमारी फ़िक्र है, उसी तरह आसमानी बाप को उससे भी ज़्यादा हमारी फ़िक्र है। एक दिन फादर डे नहीं हो सकता, हर दिन हर पल हमारे लिए फादर डे है कि हम अपने बाप की शफ़क़त में रहते हैं, उसकी मोहब्बत में रहते हैं। वही मोहब्बत जो उसने हमें करना सिखाई, हमें हर रोज़ उसका शुक्र करना है। जिस तरह हम आसमानी बाप का शुक्र करते हैं, इसी तरह हम दुनियावी बाप के लिए भी हर रोज़ शुक्रगुजारी करते हैं कि उसके वसीले से, उन्हीं के वसीले से खुदा ने हमें पैदा किया। और हम अपने माँ बाप का कभी भी कर्ज अदा नहीं कर सकते, कभी भी नहीं कर सकते। सिर्फ मोहब्बत के सिवा हमें खुदा ने मोहब्बत करना सिखाई है। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज का ज़िंदा कलाम जो मत्ती की अंजील उसका 26वां बाब उसकी 53 आयत में लिखा है, क्या तुम नहीं समझते कि मैं अपने बाप से मिन्नत कर सकता हूँ और वो फरिश्तों के 12 तो मन से ज़्यादा मेरे पास अभी मौजूद कर देगा। पाक कलाम पर जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद ये कलाम क्यों करते हैं। हम देखते हैं कि जब खुदावंद को जो उसका पकड़वाने वाला है वो आता है और उसने अपने लोगों को निशानी दी होती है कि जिस तरह मैं खुदा का जिसका मैं बोसा लूँगा तो उसे ही पकड़ लेना। तो फ़ौरन उसने यीशु के पास आकर जो उसने कहा था उसके मुताबिक खुदावंद को कहा, है रब्बी सलाम, और उसके बोसा लिया। यीशु ने उससे कहा, मियाँ जिस काम को आया है वो कर। इस पर उन्होंने पास आकर यीशु पर हाथ डाला और उसे पकड़ लिया। बाप को सब पता था। वो इससे पहले, जब आने से पहले, वक्त से पहले वो गए बाप की हजूरी में, झुककर उन्होंने दुआ की, मुंह के बल गिर गए और कहा, है मेरे बाप अगर हो सकता है तो ये प्याला मुझसे हटा दे, तो भी नहीं जैसे मैं चाहता हूँ वैसे नहीं बल्कि जैसे तू चाहता है वैसे ही हो। खुदा ने अपने आप को पेश कर दिया और कहा, बाप जी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्ज़ी पूरी हो। तो खुदा, हम देखते हैं कि खुदा बहुत मुश्किलों में थे, तकलीफ़ों में थे। उन्हें सब पता था कि अभी बहुत सारी आजमाइशें मेरे पर आने वाली हैं, बहुत कुछ होने वाला है, लेकिन उन्होंने क्या कहा, अपने खुदा की मर्ज़ी को पूरा किया। इसी तरह जब वो मत्ती की अंजील उसका 26वां बाब अगर हम देखें, उसकी 51-52 आयत में यूँ लिखा है, देखो यीशु के साथियों में से एक ने हाथ बढ़ाकर अपनी तलवार खींची और सरदार काहिन के नौकर पर चलाकर उसका कान उड़ा दिया। यीशु ने उससे कहा, अपनी तलवार को म्यान में कर ले, क्योंकि जो तलवार खींचते हैं वो सब तलवार से हलाक किए जाएंगे। तो खुदा ने उस वक्त लड़ाई नहीं चाहिए। खुदा ने कहा कि जो कुछ हो रहा है उसे बस होने दो, क्योंकि ये मेरे बाप की मर्ज़ी है। क्योंकि उन्होंने पहले ही कहा था, बाप मेरी नहीं बल्कि आपकी मर्ज़ी पूरी हो। अगर हम इसी में देखें, उस वक्त यीशु ने भीड़ से कहा, क्या तुम तलवारों और लाठियों को लेकर मुझे डाकुओं की तरह पकड़ने को निकले हो? मैं तो हर रोज़ हैकल में बैठकर तालीम देता था और तुमने मुझे नहीं पकड़ा। मगर ये सब कुछ इसलिए हुआ कि नबियों के वो नविश्ते पूरे हों कि उस पर सब शागिर्द उसे छोड़कर भाग गए। हम देखते हैं कि खुदावंद चाहे कितनी भी मुश्किल में थे, चाहे कितनी भी परेशानी में थे, वो खुदा के पाक कलाम को पूरा करते गए जो उनके हक में लिखा गया था, जो ज़हीफ़े उनके लिए लिखे गए थे, उन्होंने वो उनको पूरा किया। क्योंकि खुदावंद खुद कहता है, अच्छा चरावा और हकीकी गला मैं हूँ। यहाँ खुदावंद उस वजाहत करते हैं कि जो उसके और सच्चे ईमानदारों के दरमियान कायम है, उन लोगों का बयान करते हैं जो खुदा और खुदा के लोगों के दरमियान रुकावटों का बाहिस बन जाते हैं। इसीलिए खुदा, हम देखते हैं जब भी खुदा ने ऐसा हुआ, खुदा ने डांटा। जिस तरह पतरस ने कहा ऐसा नहीं हो सकता, खुदा ने कहा ऐ शैतान दूर हो। तो जो भी रुकावटों में आया खुदा ने उसे डांटा। इसी तरह खुदावंद का जो पकड़वाने वाला था, खुदा ने उसे भी, यहूदा इस्करियोती को भी कहा कि अगर तू पैदा ना होता तो अच्छा था, क्योंकि ये तो होना ही था, जो लिखा गया था खुदा के बारे में वो पूरा होना था। लेकिन अफसोस
جس کے ذریعے سے ہوا، جس کے وسیلے سے ہوا۔ اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ ہمارا خدا محبت سے بھرا ہوا خدا ہے، اس نے اپنی نہیں بلکہ اپنے بھیجنے والی کی مرضی کو پورا کیا۔ یوحنا 5:23 میں لکھا ہے کہ میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کر سکتا، جیسے سنتا ہوں عدالت کرتا ہوں، اور میری عدالت راست ہے، کیونکہ میں اپنی مرضی نہیں بلکہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی کو چاہتا ہوں۔ خداوند ہمیشہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا، باپ کی مرضی پہ چلے۔ اسی طرح مکاشوہ 1:17 میں ہے کہ جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے پیروں میں مردہ سا گر پڑا، اور اس نے یہ کہہ کر مجھ پر اپنا دائنا ہاتھ رکھ کر کہا، خوف نہ کھا، میں اول اور آخر ہوں۔ جب ہمارا خدا جو زندہ خداوند ہے، جو ہمارے لیے جنہوں نے کفارہ عطا کیا، جنہوں نے اپنے باپ کی آسمانی باپ کی مرضی پوری کی، آج ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہمیں بھی اپنے آسمانی باپ کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کرنا ہے۔ جس طرح کلام ہمیں بار بار ہدایت کرتا ہے کہ میرے حکموں کو مانو، میری مرضی پہ چلو۔ اگر ہم خروج 23:22 میں دیکھیں، پر اگر تم سچ مچ اس کی بات مانو اور جو میں کہتا ہوں وہ سب کرو تو میں تیرے دشمنوں کا دشمن اور تیرے مخالفوں کا مخالف ہوں گا۔ یہ خدا کہتا ہے، میں جو ہوں میں کہتا ہوں، کیونکہ میرا اور آپ کا خدا کیا ہے؟ صاحب جنگ ہے۔ وہ خداوند صاحب جنگ ہے، یہودا اس کا نام ہے، وہ ہماری جنگ لڑتا ہے۔ ہم نے پہلے بھی کلام میں سیکھا ہے کہ خداوند ہماری جنگ لڑتا ہے، وہ ہمارے دشمنوں کو ہمارے سامنے زیر کر دیتا ہے۔ آج کا حاصل کلام یہی ہے کہ ہمیں صرف اپنے آسمانی باپ کے کلام کو، جو اس نے کہا ہے، اس نے کہا ہے دانش مند بیٹا اپنے باپ کی تعلیم کو سنتا اور اس پر کیا کرتا ہے؟ عمل کرتا ہے، اس پر کام دھرتا ہے۔ ہمیں اسی کلام کی قدرت کو آج لے لینا ہے۔ تو جو باپ نے کہا ہے ہمیشہ اس کی مرضی کو پورا کرنا ہے، اور ہر روز ہمارے لیے ہمارے خدا کا دن خاص ہوتا ہے، جو ہمیں وہ زندوں کی زمین پہ زندہ رکھتا ہے۔ وہی خاص دن ہے ہم سب کے لیے، وہی ہم شکر گزاری کے ساتھ آتے ہیں کہ اس نے آج ہمیں زندوں کی زمین پہ زندہ رکھا، آج ہمیں یہ موقع بخشا، آج یہ نئی روشنی بخشی تاکہ ہم مل کر اس کے نام کو جلال دے سکیں۔ پریز دی لارڈ۔ اور آئے ہم اپنے ہاتھوں کو بلند کریں گے اور ان سب بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں گے جو طرح طرح کی مشکلوں میں ہیں، طرح طرح کی مصیبتوں میں ہیں، کہ خدا کے کلام کی قدرت کو لے لیں تو خداوند ہم سے یہ ساری مشکلوں کو، ساری کمیوں کو، ساری کمزوریوں کو دور کر دے گا۔ ہمیں صرف کلام کو لینا اور کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو جب ہم پہلا ہی سٹیپ رکھتے ہیں تو خداوند ہمارے ساتھ چلتا ہے۔ ہمیں صرف ایک قدم بڑھانا ہے، باقی 99 خدا نے بڑھانے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جب یسوع نے پہلا کلمہ کہا، جب وہ مشکل میں تھے، اے باپ انہیں معاف کر، کیونکہ وہ جو ان پہ ظلم اٹھا رہے تھے، جو کچھ کر رہے تھے، خدا نے باپ کو پکارا اور کہا انہیں معاف کرو۔ آخری کلمے میں بھی خداوند نے کہا کہ خداوند تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ مطلب ہر سٹیپ پہ ہمیں ہر مشکل ہے، تکلیف ہے، دکھ ہے، کہیں بھی ہیں، ہم آخری مرحلے تک خدا کو پکارتے رہتے ہیں جو ہمارا باپ ہے، اے میرے باپ، اے میرے باپ، مجھے تو نے کیوں چھوڑا؟ آج یہ باپ ہمارے لیے بھی کلام ہے کہ ہمیں خدا کو ہر پل ہر گھڑی اپنے اندر رکھنا ہے اور اسے پکارنا ہے تاکہ ہماری دکھ اور تکلیفیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں۔ جب ہمارا زندہ خداوند ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو کوئی دکھ اور کوئی تکلیف نہیں رہتا۔ تمام گھروں کے لیے دعا کرتے ہیں باپ جی، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ خاص دعا کرتے ہیں جو آج ہاسپٹلوں میں بیمار ہیں، خداوند جی جہاں کہیں بھی ہیں، خداوند جی ICU میں ہیں، جتنے نام آپ کی پاک حضوری میں رکھے گئے ہیں باپ جی، جن بیٹیوں کے لیے نام رکھے گئے ہیں باپ، ان سب کے لیے ہم مکمل شفا کو مانگتے ہیں تاکہ خداوند جی ان کے بستر ٹھیک ہوں اور وہ کھڑی ہو کر آپ کے نام کو جلال دے۔ خداوند سب پر رحم کریں، خداوند جتنے سفر میں ہیں ان کے سفر مبارک کریں تاکہ آپ کے نام کو جلال ملے۔ یسوع نام میں قدرت، قوت، طاقت پائی جاتی باپ، اسی نام سے ہم سب کے لیے زندگی کو، صحت کو، سلامتی کو اور نجات کو بولتے ہیں اور ابدی زندگی بولتے ہیں، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو آل۔